अस्सलाम वालेकुम। आज जुमा है, मार्च की 7 तारीख। पाकिस्तान में इस शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज की घड़ियों में सुबह के 9 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से मैं हूँ खालिद हमीद, खबरों के एक बुलेटिन के साथ। अमेरिका, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, भारत और दुनिया भर से अहम खबरें पेश हैं। अमेरिका ने 3.5 बरस कबल काबुल एयरपोर्ट पर खुदकुश हमले में अमेरिकी फौजी एहलकारों को निशाना बनाने वाले मुलजिम की गिरफ्तारी में ताउन पर पाकिस्तान का शुक्रिया अदा किया है। अमेरिकी महकमा खारजा की तर्जमान टेमी ब्रूस ने जुमेरात को हफ्तावार न्यूज ब्रीफिंग के दौरान एक सवाल के जवाब में कहा कि दाइश खुरासान के एक कारकुन और मनसूबा साज को गिरफ्तार किया गया है, जो 13 अमेरिकी फौजियों और 160 से ज्यादा अफगान शहरियों की हलाकत का जिम्मेदार है। तर्जमान ने कहा कि काबुल एयरपोर्ट के एबी गेट पर हमले के मरकजी मुलजिम शरीफुल्लाह की गिरफ्तारी में ताउन पर पाकिस्तान के शुक्रगुजार हैं कि उसने मुलजिम को इंसाफ के कटहरे में लाने के लिए अमेरिका के साथ ताउन किया। उन्होंने कहा कि दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में पाकिस्तान और अमेरिका का मफाद मुश्तरक है। पाकिस्तान की वजारत तिजारत के ताज़ा तरीन आदाद शुमार के मुताबिक पाकिस्तान की टेक्सटाइल बरामदात को एक अहम धचका लगा है, जो सिर्फ एक माह में $260 मिलियन यानी तकरीबन 15% तक गिर गई है। पाकिस्तान कॉटन जिनर्स एसोसिएशन का कहना है कि रवां बरस सरकारी हदफ के मुकाबले में कपास की पैदावार में 50% कमी रिकॉर्ड की गई है। मुल्क की सबसे बड़ी बरामदी सनत को दरपेश इस बहरान के पेश नजर वफाकी वजीर खजाना और महसूलात सेनेटर मोहम्मद औरंगजेब ने टैक्स, तवानाई और फाइनेंसिंग से मुताल्लिक अहम मसाइल को हल करने के लिए हुकूमत के अज़्म का इयादा किया। अफगानिस्तान के तालिबान ने जुमेरात को पड़ोसी मुल्कों पाकिस्तान और ईरान पर जोर दिया है कि वो अफगान पनागुज़ीनों के साथ तहम्मुल का मुजाहरा करें और अफगानिस्तान की इक़्तिसादी मुश्किलात को सामने रखते हुए उनकी वापसी के लिए एक मुनज़्ज़म तरीक़ाकार अपनाएं। सन 2021 में अफगान जंग के खात्मे के बाद से पाकिस्तान और ईरान 27 लाख अफगान पनागुज़ीनों को वापस भेज चुके हैं। पाकिस्तान से 8,25,000 पनागुज़ीन अफगानिस्तान वापस जा चुके हैं। पाकिस्तान से डिपोर्ट होने वाले अफगानों की तादाद 40,000 है। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से 2 अप्रैल से नए टैरिफ प्लान के निफाज के ऐलान पर भारत में तशवीश बढ़ गई है। भारत की वजीर खजाना निर्मला सीतारमन का कहना है कि नए टैरिफ प्लान का भारत पर असर पड़ेगा, लेकिन तवक्को है कि मसले को हल कर लिया जाएगा। भारत अपने तिजारती मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए काम कर रहा है। भारतीय वजारत खारजा के तर्जमान रणधीर जसवाल ने कहा कि फरीक़ैन के दरमियान होने वाली बातचीत मसनूआत और सर्विसेज के सेक्टर में दो तरफा तिजारत के फ़रोग़ और दोनों के लिए मुफीद बाहमी मुआहदे को यकीनी बनाने पर मरकूज़ है। उन्होंने मजीद कहा कि वज़ीर तिजारत का हालिया अमरीका का दौरा इस मुआहदे को आगे बढ़ाने का हिस्सा है। सदर डोनाल्ड ट्रंप यूक्रेन को मिनरल्स मुआहदे पर राजी करने के लिए दबाव बढ़ा रहे हैं और उन्होंने इस उम्मीद का इजहार किया है कि रूस भी जंगबंदी मुआहदे के लिए तैयार है। सदर ट्रंप ने मगरबी मुल्कों के अस्करी इत्तेहाद नेटो को भी एक पैगाम भेजा है, जिसमें उनका कहना है कि अगर वो अपने दिफा पर खर्च नहीं करेगा तो वो भी नेटो का दिफा नहीं करेंगे। सदर ट्रंप ने ओवल ऑफिस में सहाफियों से बात करते हुए रूस और यूक्रेन के दरमियान अमन के लिए अपना विजन पेश किया। अमरीकी सदर ने कहा कि वो मुमकिन तौर पर आइंदा 1.5 माह में रूसी हम मनसब व्लादिमीर पुतिन से सऊदी अरब में मुलाकात करेंगे। सदर डोनाल्ड ट्रंप मुसलसल 2 रोज से हमास को खबरदार कर रहे हैं। उन्होंने बुध के रोज हमास की जानिब से रिहा किए जाने वाले 8 यरगमालियों से मुलाकात के बाद हमास को आखिरी वार्निंग दी थी। जुमेरात को ओवल ऑफिस में खिताब करते हुए उन्होंने एक बार फिर खबरदार किया कि ऐसा ना हो कि किसी को इंतहाई सख्त इक़दाम उठाना पड़े।
اس سے پہلے وائٹ ہاؤس نے تصدیق کی ہے کہ اس نے حماس کے ساتھ براہ راست بات چیت کی ہے۔ حماس کو اسرائیل اور مغربی ممالک ایک دہشت گرد تنظیم کے طور پر دیکھتے ہیں۔ ادھر حماس نے جمعرات کے روز صدر ٹرمپ کے تازہ ترین انتباہ کو مسترد کرتے ہوئے اس بات کا اعادہ کیا کہ وہ غزہ کی پٹی میں دیرپا جنگ بندی کے بدلے میں ہی باقی اسرائیلی یرغمالیوں کو رہا کرے گی۔ یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی نے جمعرات کو کہا کہ وہ سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان سے ملاقات کے لیے پیر کو سعودی عرب جائیں گے، جس کے بعد اختتام ہفتہ ان کی وہاں امریکی حکام سے بات چیت ہوگی۔ زیلنسکی نے ٹیلی گرام میسیجنگ ایپ پر لکھا کہ آئندہ ہفتے پیر کو سعودی حکام سے ملاقات کے بعد ان کی ٹیم امریکی شراکت داروں کے ساتھ بات چیت کے لیے سعودی عرب میں رہے گی۔ انہوں نے ایک بار پھر زور دیا کہ یوکرین امن میں سب سے زیادہ دلچسپی رکھتا ہے۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے خصوصی ایلچی اسٹیو وٹکاف نے کہا ہے کہ وہ یوکرین روس کی 3 سالہ جنگ کے خاتمے کے لائحہ عمل پر بات چیت کے لیے سعودی عرب جائیں گے۔ شام میں برسر اقتدار حکومتی فورسز اور سابق صدر بشار الاسد کے حامیوں کے درمیان جھڑپوں کے نتیجے میں 70 سے زیادہ افراد ہلاک ہو گئے ہیں۔ 2 روز کے دوران ہلاکتوں کی تعداد 100 سے تجاوز کر گئی ہے۔ شام میں انسانی حقوق پر نظر رکھنے والے ایک گروپ سیرین آبزرویٹری فار ہیومن رائٹس نے جمعے کو ایک بیان میں بتایا کہ شام کی وزارت دفاع و داخلہ کے اہلکاروں اور جنگجوؤں کے درمیان خونریز تصادم کے نتیجے میں 70 سے زیادہ افراد ہلاک اور درجنوں زخمی ہوئے ہیں۔ پوئرے روم کے ساحل پر واقع شام کے صوبے لتاکیہ میں حکومتی فورسز اور بشار الاسد کی حامی ملیشیاؤں کے درمیان جھڑپیں رپورٹ ہوئی ہیں۔ اسپیس ایکس کا اسٹار شپ راکٹ جمعرات کو خلا کے لیے اڑان بھرنے کے چند منٹ بعد ہی تباہ ہو گیا۔ 403 فٹ لمبا یہ راکٹ امریکی ریاست ٹیکساس سے لانچ کیا گیا، لیکن چند منٹ بعد اس کا رابطہ منقطع ہو گیا۔ راکٹ کا ملبہ جنوبی فلوریڈا میں گرتا ہوا دیکھا گیا ہے۔ اسپیس ایکس نے تصدیق کی کہ ان کا خلائی راکٹ تباہ ہو گیا ہے، اور اورلینڈو ایئرپورٹ نے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس پر لکھا کہ راکٹ کا ملبہ گرنے کے پیش نظر ایئرپورٹ پر پروازوں کو کچھ وقت کے لیے روک دیا گیا۔ اسپیس ایکس نے ایک بیان میں کہا ہے کہ اسٹار شپ کے پچھلے حصے میں کوئی خرابی پیش آئی، جس کے نتیجے میں کئی انجنز بند ہونے کے ساتھ ہی اسٹار شپ کا کنٹرول متاثر ہوا اور اس سے رابطہ منقطع ہو گیا۔ کرافٹس دی K9 ایونٹ کے سن 2025 کے ایڈیشن کا آغاز برطانیہ کے شہر برمنگھم میں ہو گیا ہے۔ 4 روزہ شو میں ٹیریئرز اور ہاؤنڈز پر توجہ مرکوز کی گئی ہے۔ 1951 سے یہ شو نیشنل ایگزیبیشن سینٹر میں منعقد کیا جا رہا ہے، جس میں کتوں کے مختلف مقابلوں کی نمائش ہوتی ہے۔ دنیا بھر سے کتوں کے ہزاروں مالکان کی توجہ کرافٹس پر ہوتی ہے، جس میں 4 ٹانگوں والے دوست اپنی مہارت اور صلاحیتوں کا مظاہرہ کرتے ہیں۔ یہ تھی وہ خبریں جو فیس بک لائیو براہ راست پیش کی۔ ہماری ویب سائٹ اور پوڈ کاسٹ پر یہ بلیٹن آپ کے لیے پوسٹ کر دیا جاتا ہے۔ آپ ہمارے بلیٹن کو شیئر کرتے ہیں اور اپنے کمنٹس میں اپنی محبتوں کا اظہار کرتے ہیں، جس کے لیے ہم آپ کے بے حد ممنون ہیں۔ اپنی ان محبتوں کو جاری رکھیے گا۔ نیوز پروڈیوسر تھیں ہماری آج کی بے نظیر سمت، ان کے معاون تھے ملک امید، اور ایڈیٹر تھیں بہجت چیلانی۔ خالد حمید کو اب اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔